बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, माह रबीउल अव्वल का चाँद नज़र आते ही पढ़ा जाने वाला ये एक खूबसूरत अमल आज आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। रबीउल अव्वल वो बबरकत महीना है जिसका ताल्लुक हमारे लिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सीरत, आपकी रहमत, आपके इखलाक और आपकी मोहब्बत की याद से जुड़ा हुआ है। यह महीना हमें याद दिलाता है कि हमें अपनी ज़िंदगी को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, मोहब्बत, दुरूद व सलाम और अच्छे इखलास से सजाना चाहिए। जब रबीउल अव्वल का चांद आसमान पर नजर आता है तो एक मुसलमान के दिल में एक खास कैफियत पैदा होती है। यह सिर्फ नए महीने के आगाज की अलामत नहीं बल्कि हमारे लिए अपने अमाल पर गौर करने, अल्लाह की तरफ रुजू करने और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को अपनी जिंदगी में अपनाने का एक खूबसूरत मौका भी है। इसलिए रबीउल अव्वल का चांद देखकर सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा कीजिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसर से दुरूद व सलाम भेजिए और अपने दिल में ये अहद करें कि हम अपनी जिंदगी को सुन्नत रसूल के मुताबिक बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। मोहतरम नाजरीन, आज मैं आपकी खिदमत में एक ऐसा अमल लेकर हाजिर हुई हूँ जिसे आप रबीउल अव्वल के इस मुबारक मौका पर अल्लाह ताला की रजा, बरकत तो अपनी जायज़ हजात के लिए पढ़ सकते हैं। लेकिन हमेशा यह बात दिल में रखिए कि अता करने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की है। कोई वजीफ़ा या अमल खुद से कुछ अता नहीं करता बल्कि हम वजीफ़ा पढ़कर अल्लाह से दुआ करते हैं और अल्लाह ताला अपनी हिकमत और मिशियत के मुताबिक अता फरमाता है। अगर आप रिज़्क़ की कमी से परेशान हैं, माली मुश्किलात ने आपको घेर रखा है, कर्ज की फिक्र है, कारोबार में रुकावट है, घर में परेशानी है या दिल में कोई जायज़ हाजत है तो मायूस ना हो। अपने रब के सामने बैठिए, आजिज़ी से दुआ कीजिए और अपने दिल का हाल उसी के सामने बयान करें, क्योंकि अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। वो हमारे दिलों की कैफियत जानता है, हमारे खामोश दुआओं को सुनता है और हमारी हर परेशानियों से वाकिफ़ है जिन्हें हम दुनिया के सामने बयान नहीं कर पाते। रबीउल अव्वल का यह महीना हमें ख़ास तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी से सबक लेने का मौका देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अल्लाह पर तवक्कुल, सब्र, शुक्र, रहम, सच्चाई और अच्छे अखलाक का दर्स दिया। इसलिए इस महीने में सिर्फ अपनी हाजात ही ना मांगे बल्कि अपने अखलाक, अपने अमाल और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की दुआ भी करें। जब रबीउल अव्वल का चाँद नजर आए और आप ये अमल करने बैठें तो चंद लम्हों के लिए दुनिया की परेशानियां बुला दें, अपने दिल को अल्लाह की तरफ मुतवज्जा करें, दुरूद शरीफ पढ़ें और फिर अपने रब से अपनी जायज़ हजात मांगें। रिस्क चाहते हैं तो हलाल और बाबरकत रिस्क मांगें, कर्ज से निजात चाहते हैं तो अल्लाह से आसानी मांगें, घर में सुकून चाहते हैं तो सुकून मांगें और अगर कोई ऐसी जायज़ ख्वाहिश है नाजरीन जो मुद्दत से आपके दिल में है तो उसे भी अल्लाह के सामने रख दें। याद रखिए, इंसान जब लोगों की मोहताजी से निकल कर अल्लाह का मोहताज बन जाता है तो उसके दिल को एक अजीब सुकून मिलता है। उसे मालूम हो जाता है कि असल खजाने अल्लाह के पास हैं और दुनिया की कोई ताकत अल्लाह के फैसले के बगैर उसके लिए कुछ नहीं कर सकती। रबीउल अव्वल का चांद हमें ये याद दिलाता है कि हमारी सबसे बड़ी खुशनसीबी ये है कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से हैं। इस नेमत का शुक्रिया करें, हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करें, आप पर दरूद व सलाम भेजें, आपकी सीरत पढ़ें और आपकी सुन्नत को अपनी ज़िंदगी में इख्तियार करने की कोशिश करें। लिहाजा रबीउल अव्वल के इस मुबारक आगाज़ पर अपने दिल की दुनिया बदलने की नीयत करें, अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें, अपनी कोताहियों पर नदामत करें, दुरूद व सलाम की कसरत करें और अपनी हर जायज़ हाजत अपने रब के सामने रख दें। याद रखिए, रबीउल अव्वल का महीना सिर्फ ख्वाहिशात मानने का महीना नहीं बल्कि अपने रब से ताल्लुक़ मजबूत करने और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से अपनी ज़िंदगी संवारने का महीना भी है। इसलिए अगर आपकी दिल में कोई भी परेशानी है तो उसे अपने रब के हवाले कर दें। अगर कोई हाजत है तो अल्लाह से मांगिए, अगर कोई ख्वाब है तो उसके लिए दुआ करें और अगर ज़िंदगी में कोई ऐसा मसला है जिसका रास्ता आपको नज़र नहीं आ रहा तो अल्लाह से कहें, या अल्लाह मेरे लिए वो रास्ता खोल दे जहाँ से मेरे गुमाह बेबी ना हो। रबीउल अव्वल का ये चांद हमें एक नए आगाज़ का मौका दे रहा है। नाजरीन, आइए इस आगाज़ को गफलत में ज़ाया ना करें, अल्लाह के सामने झुकें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजें और सूरह कौसर के इस अमल को पूरी तवज्जो और इखलास के साथ पढ़ें। और सबसे बढ़कर ये यकीन रखें कि हमारी उम्मीद किसी वजीफ़े से नहीं बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन से है। हम अमल भी इसलिए करते हैं कि दुआ भी इसलिए मांगते हैं और अता की उम्मीद भी उसकी रहमत से रखते हैं। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक़ रखते हैं, चाहे आप पाकिस्तान में रहते हैं, इंडिया में, बांग्लादेश में, नेपाल में, ओमान में, जापान में, मस्कत में या दुनिया के किसी भी मुल्क में, जब आपके मुल्क में माह रबीउल अव्वल का चाँद नजर आ जाए तो इस मुबारक मौके को गफलत में ना गुजारें।
ربیع الاول کا چاند صرف ایک نئے اسلامی مہینے کی ابتدا نہیں بلکہ یہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک سیرت، آپ کی محبت، آپ کی اخلاق اور آپ کی سنت کی طرف متوجہ ہونے کا ایک خوبصورت موقع بھی دیتا ہے۔ اس لیے جب یہ چاند نظر آئے تو اپنے معمولات میں سے کچھ وقت اللہ کی عبادت، دعا، ذکر اور درود و سلام کے لیے ضرور نکالیں۔ نہ جگہ کی کوئی پابندی ہے، نہ ہی یہ ضروری ہے کہ آپ کسی خاص مقام پر ہوں۔ اگر آپ دکان پر ہیں تو کچھ وقت نکال کر پڑھ سکتے ہیں، دفتر میں ہیں تو وہاں پڑھ سکتے ہیں، گھر میں ہیں تو مصلی پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، سفر میں ہیں تو ناظرین جہاں بھی ممکن ہو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اصل چیز جگہ نہیں بلکہ دل کی توجہ، اخلاص اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ ہے۔ اور ربیع الاول کے اس مبارک مہینے میں خاص طور پر درود السلام کی کثرت کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو یاد کریں اور یہ نیت کریں کہ ہم اپنی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت اور آپ کے خوبصورت اخلاق کو اپنانے کی کوشش کریں گے۔ آج آپ اپنے رب سے جو بھی جائز حاجت مانگنا چاہتے ہیں مانگ سکتے ہیں۔ رزق کی تنگی ہے تو حلال رزق کی دعا کریں، قرض ہے تو آسانی مانگیے، کاروبار میں پریشانی ہے تو اللہ سے برکت مانگیے، اولاد کے لیے فکر ہے تو نیک اور صالحہ اولاد کی دعا کریں، گھر میں بے سکونی ہے تو اللہ سے سکون مانگیے، اپنی ہر جائز حاجت اپنے رب کے سامنے رکھ دیں۔ تو آئیے ناظرین اب ہم جان لیتے ہیں کہ یہ وظیفہ آپ نے کس طرح پڑھنا ہے اور کن باتوں کا خاص خیال رکھنا ہے۔ لیکن اس سے پہلے میری آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ میں روزانہ آپ کے لیے اسلامک دعائیں، اذکار، وظائف اور نیک اعمال سے متعلق ویڈیوز لاتی رہتی ہوں۔ اگر آپ کو یہ سلسلہ فائدہ مند لگتا ہے تو چینل کو ضرور سپورٹ کریں۔ اب آتے ہیں اصل عمل کی طرف۔ ربیع الاول کا چاند نظر آنے سے پہلے اور بعد میں آپ کے پاس وقت ہے، جب بھی آپ کو وقت ملے باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ جائیے، اور اگر کسی وجہ سے بیٹھنا ممکن نہ ہو تو چلتے پھرتے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اللہ کے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ کوئی بھی مسنون درود پڑھ سکتے ہیں۔ مختصر درود پڑھنا چاہیں تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، اور اگر ممکن ہو تو نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ 1 مرتبہ ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے، کیونکہ ہر انسان کی آزمائش الگ ہے اور ہر شخص کی ضرورت الگ ہے۔ کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی قرض کی وجہ سے بے چین ہے، کوئی اپنے کاروبار کے حالات سے فکر مند ہے، کوئی اپنی اولاد کے مستقبل کے لیے دعا کر رہا ہے، کوئی گھر کے سکون کے لیے اللہ کو پکار رہا ہے، اور کوئی ایسی پریشانی اپنے دل میں لیے بیٹھا ہے جس کا ذکر وہ کسی انسان سے بھی نہیں کر سکتا۔ اگر آپ بھی کسی ایسی ہی پریشانی میں ہیں تو ایک بات اپنے دل میں بٹھا لیں کہ آپ کا رب آپ کے حال سے بے خبر نہیں۔ آپ یہ نہ سوچیں کہ یہ کام کیسے ہوگا، راستہ کیسے نکلے گا اور حالات کیسے بدلیں گے، یہ سب اللہ کے اختیار میں ہے۔ آپ کا کام دعا کرنا، جائز کوشش کرنا اور اپنے رب پر بھروسہ رکھنا ہے۔ اپنی حاجت دل میں رکھیے اور اللہ سے عاجزی کے ساتھ مانگیے، یقین کے ساتھ رکھیے۔ اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی کام مشکل نہیں ناظرین، وہ چاہے تو مشکل کو آسان کر دے، بند راستے کھول دے اور پریشانی کے بعد سکون عطا فرما دے۔ اب اپنے خاص مقصد کو دل میں رکھتے ہوئے 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اس وظیفے کا باقاعدہ آغاز کرنا ہے آپ نے۔ یاد رکھیے قرآن کی تلاوت اور اللہ کے ذکر سے پہلے تعوذ و تسمیہ پڑھنا ہمیں اللہ کی پناہ اور اس کے نام سے آغاز کی طرف متوجہ کرتا ہے، اس لیے عمل کو جلدی جلدی نہیں پڑھنا بلکہ توجہ اور ادب کے ساتھ پڑھنا ہے۔ جب آپ نیت کر لیں، درود پاک پڑھ لیں، تعوذ اور تسمیہ بھی پڑھ لیں تو چند لمحوں کے لیے اپنی تمام پریشانیاں ایک طرف رکھ دیں، اپنے دل کو دنیا کی الجھنوں سے نکال کر اللہ کی طرف متوجہ کریں۔ یوں محسوس کریں کہ آپ اپنے رب کے سامنے بیٹھے ہیں، آپ کی زبان پر اللہ کا ذکر ہے، دل میں اپنی حاجت ہے اور آنکھوں میں امید ہے۔ بس اسی کیفیت کے ساتھ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ اللہ رب العزت کے ایک عظیم صفاتی نام کا وظیفہ ہے ناظرین۔ یہ وہ مبارک لفظ ہے جو سورہ اخلاص کی 2 آیت میں آتا ہے، اللہ الصمد۔ ذرا اپنے دل سے سوچئے کتنے لوگ ایسے ہیں جو برسوں سے پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں، کبھی رزق کی تنگی، کبھی گھر کے حالات کی فکر، کبھی قرض کا بوجھ، کبھی کاروبار کی پریشانی اور کبھی ایسی مصیبت جس کا کوئی راستہ سمجھ نہیں آتا۔ انسان تھک جاتا ہے، لوگوں سے امیدیں لگاتے لگاتے تھک جاتا ہے، دروازے کھٹکھٹاتے کھٹکھٹاتے تھک جاتا ہے، لیکن ایسا دروازہ جو کبھی بند نہیں ہوتا وہ ہے اللہ رب العالمین کی رحمت کا دروازہ ناظرین۔ جب بھی آپ پریشان ہوں،
जब भी दिल पर बोझ हो, जब भी आंखों में आंसू हो और समझ ना आए कि किससे अपना दुख बयान करें, तो अपने रब के सामने बैठ जाइए। अपनी ज़ुबान से कम और अपने दिल से ज़्यादा बात करें, क्योंकि अल्लाह ताला आपके ज़ाहिर ही नहीं बल्कि आपके दिल का हाल भी बखूबी जानता है। याद रखिए, असल ताकत सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। हम जिक्र करते हैं, दुआ करते हैं, अपनी हाजात पेश करते हैं और फिर नतीजा अल्लाह के सुपुर्द कर देते हैं। अब तवज्जो से सुनिए कि अल्लाहु समद को आपने कैसे और कितनी बार पढ़ना है। तरीका बहुत आसान है। अल्लाहु समद 1 बार, अल्लाहु समद 2 बार, अल्लाहु समद 3 बार। इसी तरह आप हाथों की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने सिर्फ 21 बार पढ़ना है, लेकिन सिर्फ जुबान से अल्फाज अदा ना करें। जब अल्लाहु समद कहें तो दिल में ये एहसास भी पैदा करें कि मेरा रब बेनियाज है, मैं मोहताज हूँ, मेरी हर ज़रूरत उसके सामने है, मेरी हर परेशानी उसके इल्म में है और मेरे लिए हकीकी मदद उसी की तरफ से आ सकती है। अगर आपकी आंखों में आंसू आ जाएं तो इन्हें रोकने की ज़रूरत नहीं नाज़रीन। अगर दिल भर आए तो अल्लाह के सामने अपनी दिल की बात कह दें। अगर बरसों से कोई हाजत दिल में दबी हुई है तो उसे अपने रब के सामने रख दें। और जब आप पहले नंबर पर अल्लाहु समद को 21 बार पढ़ लें तो अब दूसरे नंबर पर आपने एक मुबारक कुरानी सूरत पढ़नी है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये वो सूरत है जिससे तकरीबन हर मुसलमान वाकिफ़ है और बहुत से लोग इसे ज़ुबानी भी पढ़ते हैं। और ये सूरत कौन सी सूरत है? सूरह कौसर। नाज़रीन, सूरह कौसर बहुत मुख्तसर है, लेकिन कुरान करीम की ये मुबारक सूरत हमें अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतों, उसकी अता और शुक्र की तरफ मुतवज्जे करती है। इसलिए इसे पढ़ते वक्त सिर्फ अल्फाज अदा न करें, बल्कि दिल में अल्लाह ताला की अज़मत और इसकी नेमतों का एहसास भी पैदा करें। आज बहुत से भाई, दोस्त और हमारी बहनें ऐसी हैं जो दिल में ये सवाल लेकर बैठी हैं, हम दुआ तो मांगते हैं लेकिन हमारी दुआ कबूल क्यों नहीं होती? हम इतने अरसे से अल्लाह को पुकार रहे हैं, फिर हमारी परेशानी ख़त्म क्यों नहीं होती? याद रखिए नाजरीन, दुआ कभी भी ज़ाया नहीं जाती। हमें सिर्फ ये समझने की ज़रूरत है कि दुआ की कबूलियत हमेशा हमारी मर्ज़ी के वक्त और हमारी मर्ज़ी की शक्ल में नहीं आती। एक बुज़ुर्ग से किसी शख्स ने बहुत खूबसूरत सवाल किया कि मैं जब अल्लाह को पुकारता हूँ तो मेरा रब मेरी बात फ़ौरन क्यों नहीं सुनता? उस बुज़ुर्ग ने मुस्कुरा कर फरमाया, जब तुमसे गुनाह होता है तो क्या अल्लाह फ़ौरन तुम्हें उसकी सज़ा दे देता है? नाजरीन, ज़रा इस बात पर गौर कीजिए, कितनी गहरी बात है। हमसे गलतियां होती हैं, हम कोताहियां करते हैं, कभी अल्लाह को भूल जाते हैं, लेकिन हमारा रब फ़ौरन हमारी गिरफ्त नहीं करता। वो हमें मोहलत देता है, तौबा का मौका देता है, अपनी तरफ वापस आने का मौका देता है। तो फिर जब हम दुआ करें तो सब्र क्यों ना करें? जब हम कोई नेक अमल करें तो जल्दबाजी क्यों करें? अपने रब से मांगते हुए दिल में ये यकीन रखिए कि अल्लाह ताला हमारी दुआ को सुनता है और वो हमारे लिए वही फैसला फरमाता है जिसमें हमारे हक में खैर हो। कभी हम एक चीज़ मांगते हैं और समझते हैं कि यही हमारे लिए बेहतरीन है, लेकिन अल्लाह जानता है कि इस चीज़ में हमारे लिए नुकसान है। कभी हम चाहते हैं कि हमारी मुश्किल आज ही ख़त्म हो जाए, लेकिन अल्लाह जानता है कि इस मुश्किल के बाद आने वाली आसानी हमारे लिए ज़्यादा बेहतर होगी। इसलिए दुआ छोड़नी नहीं है, अल्लाह से मांगना छोड़ना नहीं है, अपने रब के दरवाजे से वापस नहीं आना। अब आप सूरह कौसर की तिलावत सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना आतईना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अब्तर। कितनी मुख्तसर और खूबसूरत सूरत है। अब आपने सूरह कौसर हाथों की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर 29 बार पढ़नी है। कोशिश करें कि हर मरतबा तवज्जो और अदब के साथ पढ़ें, जल्दी जल्दी ना पढ़ें। और जब 29 मरतबा सूरह कौसर मुकम्मल हो जाए तो अपने हाथ उठाकर अल्लाह ताला से दुआ करें, अपनी हाजत बयान करें, अपनी परेशानी बयान करें, अपने घर के हालात बयान करें, अपने रिज़्क़ के लिए दुआ करें, अपनी औलाद, कारोबार, मुस्तकबिल और हर जायज़ ज़रूरत के लिए अल्लाह से मांगिए। लेकिन एक बात हमेशा याद रखिए, असल मकसद सिर्फ दुनियावी चीज़ हासिल करना नहीं बल्कि अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करना है। हम वजीफ़ा इसलिए पढ़ते हैं कि हमारा दिल अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो, हमारी ज़ुबान अल्लाह के ज़िक्र से तर हो, हमारी उम्मीद अल्लाह से वाबस्ता हो और हमारी ज़िंदगी में नेकी और बरकत पैदा हो। जब आप दूसरे नंबर पर 29 बार सूरह कौसर पढ़ लें तो अब तीसरे नंबर पर जो वजीफ़ा आपने पढ़ना है वो अल्लाह ताला के 2 मुबारक नामों का वजीफ़ा है। एक नाम या करीमू और दूसरा या अल्लाह। या करीमों का मतलब है ऐ बहुत करम फरमाने वाले, और या अल्लाह का मतलब है ऐ मेरे अल्लाह, ऐ मेरे माबूद। अब ज़रा तसव्वुर कीजिए, एक मोहताज बंदा अपने करीम रब को पुकार रहा है। वो रब जो अपने बंदों पर बेहद रहम फरमाने वाला है, वो रब जिसके ख़जाने कभी ख़त्म नहीं होते, वो रब जिसके सामने बंदा अपनी कमज़ोरी, अपनी परेशानी और अपनी हाजत लेकर बैठता है। आपने या करीमो या अल्लाह को कैसे और कितनी बार पढ़ना है? तवज्जो कीजिएगा। या करीमो या अल्लाह 1 बार, या करीमो या अल्लाह 2 बार,
یا کریمو یا اللہ 3 بار۔ اسی طرح آپ ہاتھوں کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے، لیکن ان الفاظ کو پڑھتے ہوئے اپنے دل کو بھی ساتھ رکھیے، صرف زبان نہ پڑھے، دل بھی اپنے رب کو پکارے۔ ناظرین، کبھی کبھی انسان کو اپنی زندگی بدلنے کے لیے بہت بڑے الفاظ نہیں بلکہ اپنے رب کے سامنے جھکنے والا ایک سچا دل چاہیے۔ اگر اللہ تعالیٰ کی ایک نظر کرم ہمارے شامل حال ہو جائے تو ہماری زندگی کے حالات بدلنے میں دیر نہیں لگتی۔ اس لیے آج اللہ سے اس کے کرم کی دعا کریں، اس کی رحمت مانگیے اور اس کی رضا مانگیے۔ اب ذرا پورے عمل کو ایک مرتبہ پھر ذہن میں بٹھا لے تاکہ کوئی غلطی یا کوتاہی آپ سے نہ ہو۔ پہلے نمبر پر اللہ الصمد 21 مرتبہ، دوسرے نمبر پر سورہ کوثر 29 مرتبہ، تیسرے نمبر پر یا کریمو یا اللہ 11 مرتبہ۔ یہ عمل بظاہر مختصر ہے، لیکن اصل خوبصورتی اس بات میں ہے کہ آپ اسے جلدی جلدی مکمل کرنے کی بجائے توجہ، ادب اور اخلاص کے ساتھ پڑھیے، اور جب یہ تینوں اعمال مکمل ہو جائیں تو آخر پہ دوبارہ 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، وہی درود پاک جو آپ نے عمل کے آغاز میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ لیکن ناظرین، اب وہ وقت ہے جب آپ نے اپنے رب کے سامنے دل کھول کر دعا کرنی ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، اپنی کوتاہیوں پر توبہ کرنی ہے۔ ناظرین، اللہ سے استغفار کرنا ہے، اپنی زندگی کی ہر جائز حاجت اللہ کے سامنے رکھنی ہے۔ اگر آنکھوں میں آنسو آ جائے تو انہیں بہنے دیں، اگر دل بھر آئے تو اللہ کے سامنے اپنا حال بیان کریں، کیونکہ اللہ کے سامنے رونا کمزوری نہیں بلکہ اپنے رب کے سامنے عاجزی اور محتاجی کا اظہار ہے۔ لیکن یہ یقین بھی رکھیے کہ صرف وظیفہ پڑھ لینے سے گناہوں کی معافی خود بخود لازم نہیں ہو جاتی، بلکہ سچی توبہ یہ ہے کہ انسان اپنے گناہوں پر نادم ہو، اللہ سے معافی مانگے اور آئندہ گناہوں سے بچنے کا پختہ ارادہ کرے، اور پھر اللہ کی رحمت سے امید رکھے۔ دعا کتنی خوبصورت نعمت ہے ناظرین۔ بندہ اپنے دل کا بوجھ اللہ کے حوالے کر دیتا ہے، اپنی پریشانیاں اس کے سامنے رکھ دیتا ہے، اپنی کمزوری مان لیتا ہے، اور پھر ایک عجیب سکون کے ساتھ اٹھتا ہے کہ میرا رب میرے حال سے واقف ہے۔ یا اللہ، ہمیں اپنی رضا عطا فرما، ہمیں ایمان کی مضبوطی عطا فرما، ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت عطا فرما، ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے گھروں میں سکون عطا فرما، ہمارے رزق میں برکت عطا فرما، ہمیں حلال اور پاکیزہ رزق عطا فرما۔ جو لوگ قرض میں پریشان ہیں یا اللہ ان کے لیے آسانی فرما، جو لوگ بیماری میں مبتلا ہیں انہیں شفا اور عافیت عطا فرما، جو لوگ بے روزگاری سے پریشان ہیں ان کے لیے حلال روزگار کے دروازے کھول دے، جو لوگ اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے پریشان ہیں ان کی اولاد کے حق میں خیر کے فیصلے فرما۔ تو امید کرتی ہوں ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں